अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, मिसेस अली का तड़का में आप सबको खुश आमदीद। आज मैं आपको बड़ा क्विक सा एक टूर करवाती हूँ, बड़ा छोटा सा बीच का टूर, क्योंकि मौसम इतना अच्छा था आज, बहुत अच्छा मौसम था, इतना रोमांटिक। और इतना अच्छा मौसम हो तो कहीं बाहर तो जाया ही जाता है। और वैसे भी अगर मेरे सामने कोई नाश्ता करके या फिर कोई लेट जाए या सो जाए तो मुझे सुस्ती पड़ जाती है। खैर मैंने खाना बनाने के लिए चीज़ें निकाली थी, बट फिर अचानक से प्लान बना। मैं अली को बस एक बार ही बोला कि बाहर चलते हैं, और अली का भी दिल था कहीं जाने को। तो जी फिर हमने प्लान बनाया कि अजदा जाते हैं, लेकिन वहाँ जाके क्या करना था, फिर वही ग्रोसरी शॉपिंग ये वो। तो फिर अली ने गाड़ी डाल ली बोनमौथ की तरफ, जो कि हमारे घर से तकरीबन 35-40 मिनट्स लगते हैं। बोनमौथ बीच है वहाँ पे बहुत बड़ा, वहाँ जाने के लिए। तो वो सैंडी बीच है बेसिकली। मैं 150 साल मैं इतनी पुरानी नहीं हूँ, सॉरी, 1.5 साल पहले गई हूँ। जब हसन छोटा था, 6-7 माह का था शायद। अब माशाल्लाह से 2 साल का है, तो मैं फिर जा रही हूँ। तकरीबन 1.5 साल हो गया। 1.5 साल पहले मैं गई थी, लेकिन अली को बिल्कुल याद नहीं था कि वो पहले वहाँ गए हुए हैं। वहाँ जाके कहते हैं कि ये तो बीच मैंने पहले भी देखा हुआ है। हालांकि मुझे याद था कि हम आए हुए हैं, जब हम पाकिस्तान गए थे और वापस आए थे तो फ़ौरन बाद हम इसी बीच गए थे। तो मौसम देखें आप, इतना प्यारा मौसम, इतना अच्छा। मैं कुछ मोमेंट्स कैप्चर कर रही थी कि मौसम के भी वो बादल, बहुत प्यारा मौसम था। हल्की हल्की कहीं कहीं पे बारिश हो रही थी। और ये है जी मोटरवे। तो मैंने लास्ट वीडियो में शायद मैंने आपको बताया था कि मैंने ड्राइविंग टेस्ट जो है थ्योरी टेस्ट दिया था और मैं फ़ेल हो गई थी, बट मैंने ये नहीं बताया था कि मैं 6 दिन बाद फिर टेस्ट दिया और मैं पास हो गई थी। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह से मैंने टेस्ट पास कर लिया है। अब अली पता नहीं कब मुझे गाड़ी चलाना भी सिखाएंगे। गाड़ी मुझे सीधी सीधी बस चलानी आती है, बस रिवर्स नहीं करनी आती और भी कुछ नहीं करना आता, बस मुझे ऑटोमेटिक गाड़ी बस सीधी सीधी चलते रहो, बस वो चलानी आती है। खैर वो भी इंशाल्लाह मैं सीखूँगी। तो जी ये देखें लिखा हुआ वेलकम टू बोनमौथ। हम आ गए इस सिटी में। ये सिटी साउथहैम्पटन से तो मुझे बड़ी लगी, और इसकी जो हाई स्ट्रीट भी हमने फिर देखी, वो भी मतलब काफ़ी ज़्यादा थी। साउथहैम्पटन की तो बस एक ही हाई स्ट्रीट है, और इतनी ज़्यादा मतलब शॉप्स हैं, बट इतनी ज़्यादा नहीं है। बोनमौथ की बहुत ज़्यादा थी, और वहाँ पे इंडियन क्यूज़ीन और टर्किश, इटालियन, ये सारे क्यूज़ीन थे। ये जी हम पहुंच गए बीच। इतना प्यारा व्यू था बीच का। ये मैं अली को बता रही थी कि हम पहले उधर गए थे, हमने गाड़ी इस साइड पे पार्क की थी। फिर अली को याद आ गया कि हाँ ये बीच ना मैंने पहले देखा हुआ है, हम आए हैं इस बीच। तो बहुत मज़े का बीच था, बहुत मज़ा आया यहाँ पे। पहले हम लास्ट तक गए देखने कि बीच कितना बड़ा है। मतलब उन्होंने काफ़ी जगह पे काफ़ी कुछ किया था। जब मैं 1.5 साल पहले आई थी तो तब यहाँ पे जितनी भी मतलब बहुत कम लोग थे, और ये सब कुछ भी नहीं बना हुआ था जो आगे, मतलब जितनी भी जगह थी। कॉटेज जो राइट साइड पे हैं वो तो बने हुए थे, लेकिन ये जो लेफ़्ट साइड पे डाइनिंग एरिया और ये जितना भी कुछ था, ये बिल्कुल भी नहीं बना हुआ था। ये बिल्कुल वो प्लेन थी सारी जगह। तो ये बहुत अच्छा था, बहुत मज़े का व्यू था। ऊपर से बादल इतना मज़ा करवा रहे थे, हल्की हल्की कभी कभार बारिश होने लग जाती थी। बहुत मज़े का था ये सब कुछ ना। जब हम मूवीज़ में देखते होते थे, या यहाँ पे तो काफ़ी मूवीज़ वगैरह जो हैं वो शूट होती हैं। एक और बीच है बड़ा पॉपुलर यहाँ का, जिस एरिया में हम रहते हैं वहाँ आसपास ही है, डोर, मैं हमेशा ये नाम भूल जाती हूँ, डल डोर करके नाम है उसका। वो बीच बड़ा अच्छा है। ज़ुबान लड़खड़ा जाती है जब वो डल करके बोल लें तो तो खैर वहाँ भी कभी लेके चलूँगी आपको, बट मैं गई भी हूँ पहले एक दफ़ा, बट रमज़ान में जब रोज़ा रख के गए थे। ओए होए वो इतना दूर है, इतना दूर
چل کے جانا پڑتا ہے وہاں پہ، گاڑی نہیں جا سکتی، بچوں کی پرام نہیں جا سکتی، بہت مشکل ہم بچوں کے ساتھ گئے تھے وہاں پہ۔ بھائی بھابھی تو اوپر ہی رک گئے، وہاں پہ ماؤنٹین ہے بنی ہوئی، تو پھر ہم نیچے تک گئے وہ ڈل ڈور دیکھنے کے لیے۔ تو خیر ہم اس بیچ کی بات کرتے ہیں بورنموتھ کی، کہ ہم بس علی پتہ نہیں کیوں لاسٹ تک جا رہے تھے کہ میں دیکھ کے آؤں وہ لاسٹ پہ مطلب کہاں یہ روٹ ختم ہوتی ہے، بٹ جب ہم بالکل آگے تک گئے تو وہاں پہ ایکسیس ہی نہیں تھی، تو وہاں پہ انہوں نے لمٹس لگائی ہوئی تھی کہ یہ گاڑیاں نہیں جا سکتی، بس ایمرجنسی جو کارز ہیں وہ جائیں گی۔ تو یہاں پہ میں رکی، پھر میں نے تھوڑا سا ویو لیا سارے بیچ کا، ادھر ادھر یہ سینڈ ہے، یہ بڑی پیاری تھی، مطلب دیکھنے میں بڑی اچھی لگ رہی تھی، بٹ جب گئی ہوں میں اس کے اندر تو بڑا برا حال ہوا میرا۔ تو منہا سو رہی تھی گاڑی میں ہی، علی کو حسن پکڑایا اور میں نے بولا کہ آپ پیچھے ہی رکے، میں ذرا آگے سے ہو کے آتی ہوں۔ بس یہ میں ویو لے رہی تھی، اوپر پہاڑ ہیں بالکل، ان کے اوپر بھی نا کچھ جگہ بنی ہوئی تھی، لوگ جا رہے تھے، اتنے اوپر بھی کاٹیج بنائے ہوئے ہیں یہاں پہ، جتنے بھی ٹورسٹ ہوں وہ آ کے رہتے بھی ہیں یہاں پہ، آپ بک کر سکتے ہو ایڈوانس میں ہی۔ تو جی پھر میں نے سوچا کہ میں ذرا آگے سے ہو کے آتی ہوں۔ تو جب آپ کسی سینڈی بیچ پہ جائیں یا تو آپ جوتا اتار لیں یا پھر کوئی پرانا سا جوتا پہن کے جائیں، تو خیر شوز تو میں پرانے ہی پہنے ہوئے تھے، بٹ یہ کہ میں اتارے نہیں۔ اور وہ جو ٹریک بنی ہوئی ہے، میں پہلے سوچ رہی تھی کہ رائٹ ہینڈ سے جاؤں یا لیفٹ ہینڈ سے جاؤں، پھر میں نے یہ سوچا کہ میں ٹریک کے اوپر سے چل کے جاتی ہوں کیونکہ میرے پاؤں میں اور مٹی نہیں جائے گی۔ اور یہ جی ہم چڑھ گئے ٹریک پہ اور پھر ہم کیٹ واک کرتے ہوئے گئے بٹ یہ کیٹ واک اتنی ایزی نہیں تھی، بہت ہوا تیز چل رہی تھی، جب اتنی تیز ہوا ہو تو آپ کا بیلنس جو ہے وہ بگڑ جاتا ہے، اور اوپر سے میں ویڈیو بھی بنا رہی تھی تو کہیں کہیں پہ بیلنس بگڑا بھی، اور یہ جو ٹریک تھا نا یہ ان ایون تھا، مطلب کہیں سے اس کی لکڑی اوپر تھی کہیں سے نیچے تھی، تو بڑا دیکھ کے چلنا پڑا تھا، اور پھر میری بس ہو گئی بالکل کیونکہ آگے سے ٹریک بالکل ہی فارغ ہو گیا تھا۔ تو یہاں پہ میں اپنا پاؤں صاف کرتے ہوئے مٹی ساری شوز کے اندر، پاؤں سارے بھر گئے، اور یہ یہاں پہ ویو تھا، اتنی پیاری وہ آوازیں آ رہی تھیں اتنی زیادہ اچھی، یہ دل کو بالکل سکون دینے والی، اور بندہ ریلیکس ہو جاتا ہے یہاں آ کے۔ مطلب میرا پہلے گاڑی میں بیٹھے سر دکھ رہا تھا اور بھی پتہ نہیں کیا کیا ہو رہا تھا، کچھ تھوڑی سی بھوک بھی لگی ہوئی تھی، بٹ جب یہ ویو آ کے دیکھا نا تو وہ بالکل دل خوش ہو گیا۔ اور پھر میں نے سوچا کہ میں ایک سیلفی بھی لے لیتی ہوں۔ جب سیلفی لینے کے لیے میں نے منہ مطلب اپنی بیک سائڈ جو ہے وہ پانی کی طرف کی، تو ایک دم سے اتنی بڑی ویو آئی، اور نہیں میں نہیں ڈوبی، میرے پاؤں وغیرہ سارا نیچے سے نا سب کچھ ہی پانی نے گیلا کر دیا، مٹی جو تھی لگی ہوئی وہ ساری پتہ نہیں کیا گج گج ہو رہا تھا۔ ہائے پھر میں نے بڑی ہمت کر کے فون اوپر ٹریک پہ رکھا سائڈ پہ، اور میں نے پھر شوز نکالے، سوچا پانی میں تھوڑا سا آگے جاؤں شوز دھو لوں، بٹ میں دور سے ہی بازو کر کے شوز تو دھو لیے، بٹ پاؤں نہیں میں دھو سکی کیونکہ مجھے پانی سے بہت ڈر لگتا ہے، بہت زیادہ، مجھے ایسے لگتا ہے جیسے میں تھوڑا سا بھی آگے جاؤں گی تو مجھے پانی اپنی طرف ہی کھینچ لے گا تو یہ جی ہمارا واپسی کا سفر ہے۔ اس کے بعد بچوں نے پیچھے شور ڈالا ہوا تھا کیونکہ میں نے انہیں فون پہ کچھ لگا کے دینا تھا، ان کی ہمت جواب دے گئی تھی، اور یہاں پہ ہم نے پھر کچی بھی کر لی۔ اگر آپ کو یہ چھوٹا سا ولاگ اچھا لگا ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک شیئر اینڈ سبسکرائب کر دیں، اور مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔ یہ جی کچی ہو رہی ہے ہماری وہ اس وجہ سے کہ مجھے گھر جا کے پھر کھانا بنانا پڑے گا۔ بائے بائے۔